अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम एक नई स्टोरी पढ़ेंगे, एक नई कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है अभी एडवेंचरस। पेज नंबर 92, 93, 94, 95 पर है ये स्टोरी। आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसमें ये कहानी है दो दोस्तों की, जिसका एक का नाम होता है ज़ीशान और दूसरे का नाम होता है आतिफ। किस तरह ये दोनों दोस्त अपने आप को भालू से बचाते हैं, उसको चकमा देते हैं और अपनी ज़िंदगी बचा देते हैं। दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, एक बहुत ही अच्छी स्टोरी है। लेट अस रीड इट। पेज नंबर 92। एडवेंचरस, बी एडवेंचरस। एक्चुअली एडवेंचरस मीन्स दिलेर, जो बहादुर हो, जो कोई ऐसा काम करता हो जिसमें खतरा हो। हिम्मतवर भी हम उसको कह सकते हैं, या हम उसको जुर्रतमंद भी कह सकते हैं। हैव यू एवर बीन टू ए फॉरेस्ट? क्या आप कभी जंगल गए हो? Who do you think lives in a forest? जंगल में कौन रहता है? जंगल में जंगली जानवर रहते हैं, जंगल में शेर रहता है, जंगल में हाथी रहते हैं, जंगल में भालू रहते हैं, जंगल में बहुत और से जानवर, जंगली जानवर रहते हैं। लेकिन कश्मीर में फॉरेस्ट ये हाथी नहीं होते हैं। यहाँ बाकी जानवर होते हैं लेकिन हाथी यहाँ नहीं होते हैं। डू यू वांट टू सी वाइल्ड एनिमल्स? जब हम जंगल जाते हैं तो हम बिल्कुल हमें शौक़ होता है कि हम उन जंगली जानवरों को भी देखें। यह हमारा शौक़ होता है, क्योंकि अक्सर ये जो छोटे बच्चे जंगलों में इसीलिए जाते हैं ताकि वो वहाँ जंगली जानवर देख सके। What would you do if you were face to face with a tiger? अगर खुदा न खास्ता कभी आपके सामने टाइगर आ जाए, शेर आ जाए, बियर आ जाए, और एन एलिफेंट इन ए फॉरेस्ट, या कोई हाथी आ जाए, तो आप क्या करोगे? Let us see what the two boys did in the same situation. इस कहानी में बिल्कुल एक ही ऐसी ही सिचुएशन है, एक ऐसा ही वाक़ा है कि सचमुच दो लड़कों के सामने एक भालू आता है। वो फिर किस तरह बच जाते हैं, किस तरह वो अपनी जान बचाते हैं, इसी के बारे में ये कहानी है। Read and enjoy. Zishan was in Goguldara. Goguldara, actually it is a forest area in Badgaum, Kashmir. बडगाम डिस्ट्रिक्ट में एक जंगली इलाका है, उसी को गोगलडारा कहते हैं। ये जीशान गोगलडारा में होता है। ही वॉज स्टेइंग विद हिज फ्रेंड आतिफ, उसका दोस्त उसके साथ होता है। दोनों दोस्त गोगलडारा जंगल में होते हैं। जीशान, गोगलडारा इज सो ब्यूटीफुल। अब ये बातें करते हैं, दिस इज इन डायलॉग फॉर्म में है ये स्टोरी। ये दोनों बातें करते हैं। पहले जीशान बोलता है गोगलडारा इज सो ब्यूटीफुल, गोगलडारा कितना खूबसूरत है। इट हैज़ टॉल प्लांट्स एंड ट्रीज, बहुत ही ऊंचे दरख्त है, बहुत ही लंबे दरख्त है, बहुत ही बड़े बड़े दरख्त है, प्लांट्स भी है। पाइन एंड ट्यूडार ट्रीज आर फाउंड एवरीवेयर। ये बहुत दो मशहूर ट्रीज़ है जो अक्सर कश्मीर के जंगलों में पाए जाते हैं। वन इज़ पाइन एंड द सेकंड वन इज़ डियोडार। पाइन को हम एक्चुअली सनोबर कहते हैं दरख्त, यहाँ इसको चीड़ भी उर्दू में कहते हैं, चीड़ का दरख्त। डियोडार को हम देवदार ही कहते हैं उर्दू में भी। ये दोनों दरख्त अक्सर कश्मीर के जंगलों में पाए जाते हैं और गोगलडारा में भी पाए जाते हैं। आर फाउंड एवरी ईयर, हर जगह ये फैले हुए हैं उस गोगलडारा जंगल में। द लीव्स ऑफ द ट्रीज आर ग्रीन, इन दरख्तों के पत्ते बहुत ही ग्रीन हैं। एंड स्मूथ, बिल्कुल स्मूथ है, रफ नहीं है। डज एन एंट स्कैट ऑन डेम, इवन एक चींटी उन पर स्कैटिंग भी कर सकती है। स्कैट एक्चुअली दिस इज़ अ गेम जो बर्फ़ पर खेली जाती है। बर्फ़ पर उसको खेला जाता है। वियरिंग स्पेशल बूट्स, उसके लिए एक अलग किस्म का जूता होता है, या उसमें उसके लिए एक स्केट बोर्ड होता है। वो पाँव के साथ बांधा जाता है और फिर बर्फ़ पर उसको बिल्कुल रन किया जाता है, दौड़ा जाता है। ये जो करता है ये जीशान, उस पर उसको जो कहता है, does an ant scat on them? Even an ant can scat on them. आतिफ smiling, don't be silly, बेवकूफ मत बनो। Zishan
وائی آر دا ٹریز سو ہائی؟ اس جنگل کے درخت اتنے اونچے کیسے ہیں، کیوں ہے؟ عاطف اس کو جواب دیتا ہے دیٹ از بیکاز وی گیٹ اے لاٹ آف رین سنو اینڈ سوائل از ویری فرٹائل. دو ریزن ہے اس کے. ایک تو یہ جو زمین ہے گوگل ڈارا کی، دس از ویری فرٹائل، یہ بہت ہی زرخیز زمین ہے، بہت ہی اچھی زمین ہے پودوں کے لیے، یہ ان درختوں کے لیے بہت ہی موافق زمین ہے، اور یہاں بارش اور برف باری بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ان جنگلی درخت کے لیے وہ بہت ہی موزوں ہے، بہت ہی اثر دار ہوتا ہے یہ رین اینڈ سنو. جی شان، گوگل ڈارا ہیز مینی فارسٹس، آر دیئر وائلڈ اینیملز ان دیم؟ کیا جنگلی جانور بھی یہاں رہتے ہیں ان جنگلوں میں؟ ناؤ پیج نمبر 93. عاطف اس کو جواب دیتا ہے او یس، بیئرس بھی رہتے ہیں یہاں، ٹائگرس، monkeys etc. live in the forest. Next week some of us from our school are going to camp near a forest. دوسرے ہفتے ہم جنگل میں ایک کیمپ لگانے جا رہے ہیں، خیمہ لگانے جا رہے ہیں. خیمے میں رات گزارنا یا دن گزارنا یا 2-3 گزارنا، وہاں ہی کھانا پکانا، اسی کو کیمپ کہتے ہیں. ایک ٹینٹ ہوتا ہے، اسی میں رات بھر رہنا پڑتا ہے، اور وہی کھانا پکایا جاتا ہے اور سویا بھی جاتا ہے. نیکسٹ ویک سم آف اس فرام آور اسکول آر گوئنگ ٹو کیمپ نیئر اے فارسٹ. ہم اس فارسٹ کے نزدیک ایک کیمپ لگائیں گے. ویل سی بیئرس اینڈ ادر اینیملس. ہم بالوں اور باقی جنگلی جانوروں کو بھی دیکھیں گے وہاں. ذیشان، ول اٹ بی اے ریئل کیمپ؟ کیا یہ سچ مچ کا کیمپ ہوگا؟ ول یو لیو ان ٹینٹس اینڈ کوک یور اون فوڈ؟ کیا آپ اسی میں رہو گے رات بھر یا 2-3 دن اور اسی میں کھانا پکاؤ گے؟ عاطف یس وی ول، ہاں بالکل یہ ریئل کیمپ ہی ہوگا. اینڈ ایٹ نائٹ انڈر دا اسٹار، اور رات ہم ان تاروں کے نیچے گزاریں گے. وی ول سنگ سانگس، ہم گائیں گے. وی ول انجوائے، اٹ ول بی فن، بہت ہی مزہ کریں گے ہم وہاں. ڈو کم ود اس، اگر آپ بھی جانا چاہتے ہو تو ہمارے ساتھ آؤ. ذیشان آئیڈ لو ٹو، بالکل میں آؤں گا، مجھے یہ پسند ہے. The following week ذیشان اینڈ عاطف joined at the camp. دوسرے ہفتے دونوں نے کیمپ، دونوں دوستوں نے کیمپ کو جوائن کیا. کیمپ کے ساتھ وہ گئے. One day they went out together to explore the forest. ایک دن وہ کیمپ میں ہی تھے، لیکن وہ فارسٹ کو دیکھنے کے لیے نکلے، ایکسپلور، دورہ کرنے کے لیے نکلے، گھومنے کے لیے نکلے. ایٹ ون ٹائم دے لاسٹ دیئر وے بٹ سون دے گاٹ بیک اینڈ ٹریک. ایک دفعہ تو وہ بالکل زیادہ ہی دور نکل گئی. ایون دے لاسٹ دیئر وے، ان کو پھر یہ بھی پتہ نہیں چلا کہ ہم کس طرح واپس آ سکتے ہیں، لیکن سون بہت جلدی ان کو پھر راستہ مل گیا اور وہ واپس آ گئی. It was late in evening. بالکل شام کا وقت ہو چکا تھا. The boys were long way from the camp. کیمپ کے وہ بہت دور تھے. They were walking along the گوگل ڈارا نالا. بالکل وہ ایک سٹریم کے کنارے چل رہے تھے. گوگل ڈارا نالا اسٹریم، اسی ندی کے، اسی نالے کے کنارے چل رہے تھے. اب آگے کیا ہوتا ہے، we will read it in next lecture. Till that, goodbye.